अज़बिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चो माय डियर व्यूअर्स अस्सलामुअलैकुम। गुबरे आज जो दूम क्लास उस फोर्थ प्राइमरी खुद सब्जेक्ट मैथ और जो टॉपिक सिक्स टाइम हेचान अमुक आज नो हिस्स इन पत रेक्चर दुख मुतल तुम कि अगर अस नश अर आत हको तथ मे यह टाइम वह अगर हस अत गर मे सौद आूंकि आज तमिक ब्या हिस्स यानी दून मन टाइम दून जो दून ओर दून पांच दून सत दून दह गोन दून अत टाइम अत गर मह हेचन पे यह पहचान कर पे तो सह कन लगे पता सन ग तीस आज मौजूद ये अंग्रेजी मन वन कार्टर टू कार्टर टू कार्टर टू टू कार्टर टू थ्री कार्टर टू फोर यानी पौने चार पौने दो पौने एक ठीक तो सपोज ये मे आलरेडी अ टाइम थोमुत बन मे थलरेडी यह बन यह वाल क्लॉक ये थे मे नंबर तल पे तो अम पो ये आलरेडी बन ये पे योत स्टार्ट ग पांच अम पुस पे गो दह थ्री गो पंद सिक्स पे गो तृह पत् पु ताजी पांचतजी गो यु नौ अत पांचतजी मिनट कतिया पांचतजी मिनट गो सपोज अस ये टाइम युद्ध दिख लोकेशन वन या नीडल हमन मिनटन गो ये दून टाइम आून तेल हमेश के लिए इन मिनट हैंड नवस पे यानी नवस पे कत मिनट पांचतजी गो इन रात हूँ कि सौद टाइम यहाँ तम खुद ग लजमन यूजन मिनट हैंड यह गुन कत या थ्री पे हमेश के लिए अच्छा पंदा मिनट ठीक गो ये हेको वन पंदा मिनट पीठ ये हेको वन पांचतजी मिनट पीठ ठीक तो तम मजीद बे मुतल ये कत कर कि सपोज ये दून ज टाइम क्या यहाँ पे टाइम दून ज यानी अंट आलरेडी अम कोर्मुत आवर आलरेडी क्रॉस कोर्मुत बेची मजीद पंद पांचतजी मिनट कत पांचतजी मिनट गो तु ये पे गंदर बराबर पॉइंट अक ये तम तनव पांचतजी अ मिनट ये पे कर काउंट स्टार्ट ये पे गई पांच दह पंदह वह पंच तृह पांच ताजी पांच गो अम आलरेडी अंट पन बेची मजीद पांचतजी मिनट गो अंट पांचतजी मिनट अजे तो पांचतजी मिनट ये टाइम पुछान कि ये पे यम कतिया मिनट जरूरत ताकि ये वा बराबर टूर पे गो ये नमि डायरेक्शन वुछान यह पूर वस ये दून ज टाइम अमु मतलब गो अंत जरूरत कतिया मिनट जरूरत ताकि ये वा टूर पे ये दून आल ग कम्प्लीट त्र अवर हैंड तथ नंबर कुन कि यथ नंबर मुतल बाई नश कर ये दून ज ये वन दून गो ये टूस कम्प्लीट थे डायरेक्शन वो तेल वन ये पकान अमे मतलब यह कम्प्लीट वह टूस पे कि कर वा टूस पे कम्प्लीट ये मजीद कत अक ये पे तेल वा बराबर टूस पे गो अमे मतलब यह क्या यम पर्न खुद सह लगे ये पता ये पे यम हूँ तुम गंद नमक यह मिनट अमे जरूरत ताकि यह वा टूस पे ये पे गंद गई पांच पांच पे दह दस पांच गई पंद्रह गो इसको अभी मजीद पंद्रह मिनट चाहिए यहाँ तक पहुँचने के लिए और इस अवर हैंड को टू तक पहुँचने के लिए ठीक गो ये वन पंदह मिनट कम तेल ज गो अमे वंदा मिनट जरूरत तेल हि यह कम्प्लीट बज गो दून वनो तेल पंदह मिनट कम तून टाइम वनो पंदह मिनट कम हर हेको वन पांचतजी मिनट पीठ ये लेखन रिटन दून कर टाइम तेल लेखो यह पांचतजी मिनट पीठ ये वन वनो तेल दून यो वनो दून ज मगर दून हेको लिखित हेको लिखित अख बजे
بیٚیہِ لیکھو أسۍ پَنٕنۍ پازٹِو مِنٹ. یِتھٕے کٔنۍ سَپوز أسۍ زَن لیکھو بدل بیٚیہِ کانٛہہ ٹایم. یَتھ پٮ۪ٹھ کیٛاہ ٹایم؟ دوٗنشی. دوٗنشی مطلب گوٚو اکھ گٔے نہٕ پانٛژھ گٲنٛٹہٕ بیٚیہِ گژھِ نہٕ پانٛژتٲجی مِنٹ. بیٚیہِ گژھِ نہٕ پانٛژتٲجی مِنٹ گوٚو پانٛژتٲجی مِنٹہِ پیٚٹھۍ پانٛژھ. پانٛژتٲجی مِنٹہِ پیٚٹھۍ پانٛژھ. پنٛداہ مِنٹہِ کَم شےٚ. پنٛداہ مِنٹہِ کَم شےٚ. یَتھ أسۍ دوٗنشی وَنان چھِ. تو تقریٖباً تقریٖباً چھِ مےٚ باسان کہِ دوٗن اوٚو تۄہہِ اَصٕل پٲٹھۍ سَمٕجھ. دوٗن مطلب گوٚو بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ کہِ دوٗنن خٲطرٕ ہسا چھِ أمِس پنٛداہ مِنٹ ضوٚرَتھ آسان تاکہِ ییٚلہِ کَمپٕلیٖٹ بَجان چھِ گوٚو پنٛداہ مِنٹ کَم یُس زَن ٹایم آسان چھِ تَتھ چھِ وَنان دوٗن. ہور ہٮ۪کو ؤنِتھ پانٛژتٲجی مِنٹہِ پیٚٹھۍ. ییٚلہِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ کوٚرُس سِٹاٹ گنٛزراوُن مِنٹ تیٚلہِ چھُ برابر پانٛژتٲجی مِنٹہِ پیٚٹھۍ یُس اَسہِ لیکھُن چھُ. ییٚلہِ اَسہِ لیکھُن آسہِ ٹایمَس تیٚلہِ چھِ لیکھان أسۍ تہٕ کیٛاہ ہُہ مِنٹُمو کَتھ آسہِ تہٕ پَتہٕ چھِ لیکھان أسۍ تَتھ ترٛاوان بیٚیہِ أسۍ مٔزیٖد پانٛژتٲجی مِنٹ. أسۍ چھِ ہٮ۪کان پَتہٕ دوٗنہٕ ترٛٲیِتھ دوٗنہٕ یہِ ہا ٹایم ہٲیِتھ. یِتھَے کٔنۍ یَتھ وَنو یہِ ہسا چھُ دوٗنشی. سَپوز بیٛاکھ زَن یہِ ہا بَناوُن یَتھ وَنو یہِ ہسا بَنے دوٗنہٕ ژور. دوٗنہٕ ژور بیٛاکھ زَن ہاوو دوٗنَس منٛز یی أتی تھاوو نَوَس پٮ۪ٹھ. یَتھ وَنو کٔژ دوٗنہٕ دَہ. دوٗنہٕ دَہ گوٚو یِتھ کٔنۍ ہیٚکِو تُہۍ اَصٕل پٲٹھۍ یہِ ہا یُس زَن یہِ دوٗنُک ٹایم چھُ یہِ کوٗتاہ اَصٕل پٲٹھۍ یِمَن وال کُلاکَن منٛز گَرٮ۪ن منٛز اَصٕل پٲٹھۍ پہچان کٔرِتھ تہٕ سَمجِتھ تہِ. تہٕ مےٚ چھِ اِنشاء اللہ اُمید کہِ آز یُس زَن یہِ ٹایمُک پرٛوگرام اوس أسۍ تہِ ہٮ۪کو دوٗن سَمجِتھ أکِس وال کُلاکَس منٛز گَرِ منٛز. تہٕ مےٚ چھِ اُمید کہِ تۄہہِ سَمٕجھ اَصٕل پٲٹھۍ سَمٕجھ. تہٕ دِیِو اِجازت بِہِو رۄبَس حوال. اَسلامُ علیکُم.